शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है मोहम्मद हारून। गुज़िश्ता एक डेढ़ हफ्ते से एक ही टॉपिक के ऊपर जो है वो हम काम कर रहे थे, और वो टॉपिक था अमीर बलाज, तीफी भट्ट, जावेद भट्ट, एहसन शाह, उसकी बीवी। और इस एक टॉपिक के अंदर रहते हुए मुख्तलिफ किस्म के जो है वो वीलॉग्स हुए, कुछ तजिए पेश किए, ताज़ा तरीन इत्तलात भी जो है वो आप तक पहुंचाता रहा। लेकिन इस दौरान एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो है वो भी रूनुमा हुआ, और ये एक इंतहाई दिल खराश वाकया था, जिसको सुनने के बाद और उस जगह का विजिट करने के बाद जो है वो दिल कांप उठा कि आखिर क्यों और कैसे लोग ऐसे जालिम भी हो जाते। क्या कोई अपनी सगी औलाद के साथ इस तरह का जुल्म कर सकता है? इस सवाल का जवाब अब तक मेरे पास जो है वो नहीं मिला। मैं ये बात कर रहा हूँ, ये बागबानपुरा का इलाका है, जहां पर आज से 5 रोज कबल एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया एक 8 साल लड़की के साथ। इसका नाम जो है मुस्कान बताया जाता है और इसके बाप का नाम है सफीर। मुस्कान की जो माँ है, वो इसके बचपने में ही गालबन फौत हो चुकी थी, या वो इसको छोड़कर चली गई। इस हवाले से जो है उन्होंने कुछ खास जो है वो इतलात हमें नहीं दी उसके घर वालों ने। लेकिन इसके बाद सफीर ने दूसरी शादी जो है वो कर रखी थी, और मुस्कान जो है अपने बाप के साथ ही रहती थी। अचानक एक दिन 15 की कॉल जो है 3 रोज कबल मौसूल होती है कि हमारे इलाके में एक 8 साल की जो लड़की है उसका इंतकाल हो गया, उसकी मौत वाकया हो गई। ये कॉल जो है सफीर का सगा भाई वो करता है 15 के ऊपर। इस वक्त ड्यूटी पर मौजूद जो एक एएसआई था आसिम, उसने एक कॉल रिसीव की और फिर वो उस इलाके की जानिब चल पड़ा। जब वो वहां गया तो अहले इलाका पहले से ही जमा थे, बड़ा हैरान परेशान हुआ कि आखिर ये कॉल बड़ी अजीबो गरीब है और हैरान कुन चीज है, ये ऐसे कैसे मुमकिन हो सकता है। 100 सवाल उसके भी जहन में जो है उसको चल रहे होंगे। बहरहाल पुलिस की ड्यूटी है, वो जाना उसका फर्ज था, वो उसकी बीट थी। वो वहां पहुंचा और जाके उसने क्या देखा कि ये मुस्कान जो है एक बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी जो है वो थी, और लेकिन उसकी जिस तरह का उसका नाम था मुस्कान, उसी तरह की उसके चेहरे की मुस्कुराहट उसके इस दुनिया से चले जाने के बाद भी उसके चेहरे से जो है वह अयां थी। इतलात के मुताबिक जो चीज पता लगी और जो अहले मोहल्ला ने भी बताया कि सफीर जो मुस्कान का सगा बाप है, इसने दूसरी शादी कर रखी थी और मुस्कान उसी के पास रहा करती थी। अक्सर और बेशतर जो है घर में से मारने पीटने लड़ाई झगड़े की बातें आती थी, और वो लड़ाई झगड़ा किससे होता था? इस मुस्कान के साथ किया जाता था, इस नन्ही कली के साथ किया जाता था जो खुद टांग बराबर थी। और इसका बाप जो है इस अपनी बीवी यानी कि उसकी सौतेली माँ के कहने पर उसे मारता था, पीटता था हद से ज्यादा। मुस्कान की जो तस्वीर इस वक्त मेरे पास आई हैं, खुदा की कसम मैं वो तस्वीर आपको नहीं दिखा सकता। जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं है, जिस्म का कोई एक रुआ, इसके जिस्म पे बाल तो नहीं, रुआ ही है, वो रुआ भी जो है इस वक्त जख्मी है। पूरे जिस्म के ऊपर जो है वो तशद्दुद के निशानात है, नील पड़े हुए हैं, खुरचा हुआ है जिस्म। मतलब हैरान कुन बात थी। वो जो तस्वीर देख के जो है दिल दहल गया कि इस नन्ही कली के साथ जो है किस किस्म का जो है वो जुल्म किया गया है, और इंतहाई बेरहमी की तरह जानवरों जैसा सलूक था। दोनों मियाँ बीवी जो है अक्सर और बेशतर इसको मारते पीटते रहते थे, छोटी सी गलती के ऊपर भी इसको जानवरों की तरह जो मारा पीटा जाता था। और इसने फिर आखिर एक नन्ही कली थी, कितना को बर्दाश्त कर सकता था ये जिस्म? ये मासूम जिस्म था, कमजोर जिस्म था। और फिर आखिर इस जिस्म ने कहा कि फिर मैं इस रूह का जो है वो साथ छोड़ दूं, और फिर ऐसा ही हुआ कि मुस्कान के जिस्म में से जो है रूह अल्लाह ने वापस बुला ली। क्योंकि शायद रब को भी अब ये मालूम तो था पहले ही कि अब मुस्कान में इतनी सख्त नहीं रही है कि वो इस जुल्म और जबर को, तशद्दुद को जो है बर्दाश्त कर सके। उसने कहा नन्ही कली को जो है मैं अपने ही पास बुला लूं, मैंने ही इस आंगन में फूल खिलाया था, रहमत अपनी भेजी थी, लेकिन ये शख्स इस काबिल नहीं है कि मैं रहमत इसके घर में रखूं। मैं इसे घर में से रहमत ही उठा लेता हूँ। फिर अल्लाह पाक ने वो रहमत जो है अपने पास वापस बुला ली। और अब ये बड़ी हैरान कुन चीज थी। खैर पुलिस ने जो मौके पर पहुंची, मौके पर जाने के बाद उन्होंने वहां से शवाहिद इकट्ठे किए। सबसे पहले तो इस की लाश को जो है वो कब्जे में लिया और पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया, और इसकी जो सौतेली माँ है और इसका बाप, इन दोनों को जो है वो गिरफ्तार किया गया।
اہل محلہ نے بہت کچھ بتایا کہ یہ لوگ مارتے تھے پیٹتے تھے اور بلا وجہ بس باہر کیوں چلے گئے, گولی کیوں لینے چلے گئی, گھر میں صفائی نہیں کی ہے, برتن نہیں دھوئے, اس قسم کی جو ہے وہ اس کے ساتھ سلوک روا رکھا گیا ہوا تھا جو انتہائی انسانیت سوز ہے. اس سے پہلے بھی لاہور کے اندر کئی واقعات رونما ہوا اور بڑی حیرانگی کی بات ہوتی ہے کہ ستیلی ماں یا ستیلا باپ, کیا ستیلی ماں اور ستیلا باپ, مجھے نہیں آج تک اس بات کی سمجھ آئی. آخر آپ بھی تو انسان ہیں اور جس انسان کے گھر آپ گئے ہیں آخر اگر وہاں پہ بھی تو انسان ہی بس رہے ہیں. کچھ جانوروں کے ساتھ تو ہمیں تعلق بنانا نہیں ہے, استبل میں آپ نے رہنا نہیں ہے, اسی گھر میں رہنا. اگر آپ تھوڑا سا پیار اور محبت ان کو دے دیں گے ننھے پھولوں کو تو کیا جائے گا. یہ ننھے پھول ریبرٹل میں اس سے زیادہ آپ کو خوشبو دیں گے, اس سے زیادہ آپ کو جو ہے وہ پیار اور محبت دیں گے جس کا آپ نے شاید توقع بھی نہیں کی ہوگی. لیکن اس بدبخت عورت کو جو ماں کا روپ بن کر آئی تھی اس کو اس بات کی سمجھ نہیں ہے. اس نے اس کو انتہائی بے دردانہ طریقے سے مارا اور پیٹا اور پھر مارنے پیٹنے کے بعد اسے ہسپتال بھی نہیں لے جایا گیا. گھر میں اس کی موت واقع ہو گئی. دفنانے کفنانے کی جب تیاریاں شروع تھی تب اہل محلہ کو پتہ لگا گھر میں لڑکی کی ڈیتھ ہو گئی ہے, موت واقع ہو گئی ہے. تو انہیں پھر شک گزرا اور پھر انہوں نے آگے اس کے چچا کو بتایا, چچا نے پھر آگے کال کی اور اسے پھر سارا وقوع بتایا کہ میرا بھائی صاحب اس ستیلی ماں اور اپنی بیوی کے ساتھ مل کر اس کو اپنی بیٹی کو مارتا پیٹا تھا, میری بھتیجی کو, اور اب اس سے اس کی موت واقع ہو چکی ہے. اور اب پولیس نے اپنی بدیت میں جو ہے وہ مقدمہ تو درج کیا عاصم کی, اور اس کے جو چچا ہے اس کے ساتھ اس کو اس میں شامل کیا اور ان دونوں کو جو اب گرفتار کر لیا گیا. آج جو ہے اس کو آہوں سسکیوں میں دفن کر دیا گیا کیونکہ پوسٹ مارٹم ہونا تھا. پوسٹ مارٹم میں کی رپورٹ ابھی آنی باقی ہے, انتہائی دلخراش رپورٹ ہوگی, وہ میں آپ سے شیئر کروں گا کہ کہاں کہاں سے اس کے جسم کے اوپر جو وہ نشانات تھے. آپ یقین کریں اس کے جو گھٹنے ہیں نا, گھٹنے دونوں جو ہے وہ بھی مطلب ٹوٹا تھا, کیا ہوا تھا اس کو اس کا علاج ہی نہیں کروایا, وہ بھی ٹیڑھا جڑا ہوا تھا. جو میں نے تصویریں دیکھی ہیں پالیسی کی وجہ سے میں وہ تصاویر شیئر نہیں کر سکتا, لیکن اگر آپ لوگ وہ تصاویر دیکھیں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے اور آپ کا دل کرے گا کہ ان لوگوں کو سر عام پھانسی کا مطالبہ جو ہے وہ کیا جائے, اور یہ بنتے بھی اس قابل ہی ہیں. تاہم پولیس نے اب گرفتار کر لیا اور ایک بہترین کیس جو پروسیکیوشن اس کا بنا کر بھیجے گا. اس حوالے سے میری بات ہوئی تھی پروسیکیوٹر جنرل پنجاب فراد علی شاہ سے, تو انہوں نے کہا جی ہم نے اس کی 10A کی کاروائی کا کر دی اور تمام رپورٹس منگوائی ہیں میں نے, اور خود جو ہے ہم اس کو ٹیک اپ کریں گے. اس کی تمام تفتیش جو میرٹ پر کی جائے گی اور کڑی سے کڑی سزا جو ان لوگوں کو دلوائی جائے گی کیونکہ یہ لوگ اس قابل ہی ہیں. اور وزارت پنجاب کا ویژن ہے کہ عورتوں اور بچوں پر تشدد کسی صورت جو برداشت نہیں کیا جائے گا. اس کیس پر نظر رکھیں گے, پوسٹ مارٹم رپورٹ جب آئے گی آپ سے شیئر کروں گا, بتاؤں گا کہ اس ننھی کلی کے اوپر کتنا جو ہے وہ ظلم ہوا ہے. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ نے کے بعد.